अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वही हुआ है जिसकी उम्मीद थी या जो काजी साहब डिज़र्व करते थे। काजी साहब की जो असल हैसियत और वक़्त थी, रात को भी हमने इस पर बात की थी कि पीटीआई को अब काजी फायज़ ईसा पर अदम इत्माद कर देना चाहिए। काजी साहब के सामने जाना चाहिए, उसे कहना चाहिए कि रखो अपनी अदालत, रखो अपना इंसाफ अपने पास। हमने तुमसे इंसाफ नहीं लेना, हमें तुम्हारे फैसले काबिल कबूल नहीं है। और काजी साहब के इंसाफ को काजी साहब के मुंह पर मारना चाहिए। और सुबह सवेरे आज ऐसा ही हुआ। आज जब सुप्रीम कोर्ट में लेवल प्लेइंग फील्ड केस की समाअत थी तो सरदार लतीफ़ खोसा सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। वहाँ पर काजी फायज़ ईसा ने पूछा कि क्या आप अपनी दरख्वास्त की पैरवी करना चाहते हैं। तो सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि जी नहीं, हमें आपसे इंसाफ नहीं चाहिए। हम अब अवामी अदालत के अंदर जाएंगे, अवाम की अदालत फैसला करेगी। 25 करोड़ लोग अपनी अदालत लगाएंगे, दिन दिहाड़े फैसला देंगे। रात 11:30 बजे अदालतें फैसला जारी नहीं करेंगी, रात के अंधेरों में फैसले नहीं होंगे। अवामी अदालत के अंदर हम सारे के सारे केसेस लेकर जाएंगे। आपकी बहुत मेहरबानी, आपके फैसले की वजह से हमारी पार्टी का शिराजा बिखर गया। आपने हमसे 230 नशिस्तें छीन ली हैं। उन्होंने कहा कि किसी को बैंगन, किसी को डोंगा, किसी को गिलास, किसी को घड़ी, किसी को कुछ निशान दिया जा रहा है। ये सारा कुछ आपकी वजह से हुआ। आपने जो एक गैर आईनी रात के 11:30 बजे फैसला दिया और अब आपने हमसे बुनियादी हक छीना है। आप क्या लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे? आपकी अपनी साथी जज ने कहा कि हमने टीवी पर कागजात नामजदगियां छीनते हुए देखा, औरतों को धक्के खाते देखा। आप क्या इंसाफ देंगे? कितने ही लोगों को उठाया गया, कितने ही लोगों के कागजात नामजदगी फाड़े गए। जिस दिन आप फैसला दे रहे थे उसी दिन वो पार्टी जिसके साथ हमारा इत्तेहाद हुआ था, उस जमात के सरबराह अख्तर डार को उठाया गया। उसका हमारे साथ एग्रीमेंट हुआ था कि 7 सीटें हम उसे देंगे और उसके बदले में उस जमात के निशान पर हम इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन उसको उठा लिया गया। उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई, उसने कह दिया कि मुझे नहीं पता टिकटें किसने दी हैं, ये मेरे दस्तखत भी जाली हैं। हालांकि उसने खुद हमें ये प्रपोज किया था और हमारे साथ मिलके सारे सिग्नेचर किए थे। तो आप क्या करेंगे काजी साहब? हमें आपसे इंसाफ नहीं चाहिए। तो ये मैं समझता हूं आज के दिन का सबसे बड़ा सरप्राइज है कि काजी के मुंह पर थप्पड़ पड़ा है एक तरह से कि रखो तुम अपना इंसाफ अपने पास। हम तुम पर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात, पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर जमात तुम पर अदम एतमाद करती है, तुम्हें एक जानिबदार जज समझती है, तुम्हें बूटिया समझती है, तुम्हें एक बेईमान जज समझती है। इसलिए हमें अब तुमसे इंसाफ की तवक्को नहीं है। इसलिए हम अपनी दरख्वास्त वापस लेते हैं। ये मैं समझता हूँ बहुत बड़ा थप्पड़ है कि एक जमात जिसके लोग गिरफ्तार हो रहे हैं वो कह रही है कि हमें तुमसे इंसाफ नहीं चाहिए, जाओ रखो अपना इंसाफ अपने पास। आज नाज़रीन कराम, इमरान खान का भी जेल से बल्ला छीन जाने के बाद पैगाम आया है नईम हैदर पंजोथा के ज़रिए। इमरान खान को बताया गया कि काजी साहब ने यह फैसला दिया है। तो इमरान खान ने कहा कि मैं नहीं कहता था। मतलब इमरान खान खुश हुआ, खान साहब परेशान नहीं हुए। इमरान खान ने कहा कि देखो ये काजी, इसको भी मैंने नंगा कर दिया है। ये जो ड्रामे करता था, बड़ा उसूल पसंदी और आयात कुरानी पढ़ के, हदीसों के और कभी हिस्ट्री के, कभी अयूब डिक्टेटर, कभी याया डिक्टेटर, कभी ज़ियाउल हक को बेईमान शख्स, कभी मुशर्रफ को डिक्टेटर कहने वाला काजी, इसको भी इमरान खान ने नंगा कर दिया। अब खुश हो, बल्ले का निशान तो चला गया, लेकिन मेरी कौम खुश है। मेरी कौम को पता चल गया कि आपके कप्तान ने पूरे निज़ाम को, ये जो बड़ी मुकद्दस गाय बनी हुई हैं, इनको भी मैंने नंगा कर दिया है। तो ये आज इमरान खान का जेल से पैगाम आया है। अब काजी फायज़ ईसा ने जो फैसला दिया बल्ले का, एक तो कल उस हवाले से इंफॉर्मेशन आई कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये डायरेक्ट फैसला लिखवाया और साथ ही काजी को बता दिया था कि दो ही तुम्हारे पास ऑप्शन है, या इलेक्शन 2024 8 फरवरी वाला, या फिर बल्ले का निशान। या बल्ले का निशान दे लो या इलेक्शन करवा लो, रख लो अपनी पत्थर की लकीर, फिर हम देखेंगे कि कैसे तुम्हारा हुक्म पत्थर की लकीर है। अब एक दूसरी इंफॉर्मेशन सामने आई है। असद तूर, ये बड़े ही काजी फायज़ ईसा के करीबी समझे जाते हैं। ये एक दावा करते हैं, वो कहते हैं कि 3 लीगी रहनुमाओं
اور اسٹیبلشمنٹ کی ملاقات میں طے پایا کہ پی ٹی آئی سے نشان لے لیا جائے۔ قاضی فائز عیسیٰ سے ٹریڈ ہوئی، ٹریڈ سمجھتے ہیں، ڈیل، تجارت، لین دین ہوا۔ تو یہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا منصف ہے جو بکاؤ نکلا ہے، جس کا ریٹ لگا اور ریٹ کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ نے قاضی کو خرید لیا۔ اور یہ اسد طور دعویٰ کر رہا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا سر پیش کیا گیا، یعنی وہ جو اچانک استعفے آئے، قاضی کے سامنے 2 سر پیش کیے گئے، 2 لوگوں سے کھلواڑ کرنے کے بعد پھر 25 کروڑ لوگوں کے ساتھ قاضی نے کھلواڑ کیا۔ یہ اس طرح اتنا سستا قاضی بکا۔ پھر اسد طور کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ 2 سر پیش کیے گئے اور جوابی سلامی پی ٹی آئی کے بلے کی لی گئی، یعنی یہ ٹریڈ ہوئی، یہ تجارت ہوئی۔ ایک تو لندن پلان ہے جس میں قاضی کے چیف جسٹس بننے کا تھا، اس کے بعد یہ دوبارہ قاضی بکا ہے۔ وہ قاضی جو کہتا تھا کہ فیض آباد دھرنے والا فیصلہ فلاں جرنیل کو فلاں کر دوں گا، یہ اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتی ہے، فوج کو ہو، لہذا فوج نے قاضی فائز عیسیٰ کو 2 استعفوں کے بدلے خرید لیا ہے۔ تو یہ ڈیل ہوئی ہے، اسد طور اس کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ بہرحال آپ کے سامنے قاضی صاحب بالکل ہی ننگے ہو چکے ہیں۔ اب دنیا کی کوئی زمینی طاقت اس قاضی کو کپڑے نہیں پہنا سکتی۔ پھر آج خط لکھا گیا سینیٹر دلاور خان کی جانب سے کہ وہ جو ہم نے 8 فروری کے الیکشن کے حوالے سے قرارداد پیش کی تھی اس کا کوئی جواب نہیں آیا، اب تک الیکشن ملتوی نہیں ہوئے۔ تو اب الیکشن کمیشن کی جانب سے سینٹ قرارداد پر جواب دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی سینٹ قرارداد پر انتخابات ملتوی کرنے سے معذرت، الیکشن کمیشن کا سینٹ سیکرٹریٹ کو خط۔ الیکشن کمیشن نے سینٹ قرارداد کا اجلاس میں جائزہ لیا۔ الیکشن کمیشن نے صدر سے مشاورت کے بعد پولنگ کے لیے 8 فروری کی تاریخ مقرر کی۔ امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنانے کے لیے نگران حکومتوں کو ہدایت جاری کی۔ عام انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن نے تمام تیاریاں مکمل کر رکھی ہیں۔ ماضی میں بھی عام انتخابات اور بلدیاتی انتخابات موسم سرما میں ہوتے رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن 8 فروری کو انتخابات کے لیے سپریم کورٹ میں بھی یقین دہانی کرا چکا ہے۔ اس مرحلے پر الیکشن کمیشن کے لیے عام انتخابات کو ملتوی کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ ظاہر ہے اب رستہ صاف ہو چکا ہے، پی ٹی آئی سے 230 نشستیں بھی چھن گئی ہیں اور ڈونگوں، بینگنوں، گھڑیوں، گدا گاڑیوں کے ان کو نشانات بھی دے دیے گئے ہیں۔ عمران خان بھی جیل کے اندر ہے۔ تو بظاہر اس وقت تمام رستے صاف ہیں، تو اب الیکشن کیسے ملتوی ہو سکتا ہے؟ بہرحال ابھی بھی ہوش اڑے ہوئے ہیں۔ آج بھی سردار لطیف کھوسہ نے گفتگو کی قاضی پر عدم اعتماد کرنے کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ ہم ابھی بھی جیتیں گے، ہم ابھی بھی ان کی دھجیاں اڑائیں گے، ان کے پڑخچے اڑائیں گے، ان کو لگ پتا جائے گا۔ انہوں نے جو کرنا تھا انہوں نے کر لیا، اب عوام جانے، کپتان جانے اور خدا جانے۔ ہماری جد و جہد جاری رہے گی، ہم اس ساری بدماشیہ کو شکست دے کر دکھائیں گے۔ بہرحال پی ٹی آئی نے بہت اچھا کیا۔ رات کو میں نے اپنے اس پر ویلاگ کیا تھا اور بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کو اب قاضی کے سامنے نہیں جانا چاہیے، قاضی سے انصاف لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور آج قاضی کے منہ پر جو تماچا مارا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ قاضی میں اگر تھوڑی سی بھی غیرت ہو، جس کے چانسز تو بہت کم ہیں، اگر غیرت ہو تو یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے اور قاضی کو استعفیٰ دینا چاہیے اور چپ کر کے گھر چلے جانا چاہیے اگر تھوڑی سی بھی غیرت ہو۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔